सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। आज हमारे पास कुछ एक्सक्लूसिव न्यूज़ हैं क्योंकि आज मंडे का दिन है, तो हफ्ते का शुरू हो चुका है और ये हफ्ता काफ़ी सियासी गर्मा गर्मी से शुरू हुआ है क्योंकि आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास भी हुआ और उस मुश्तरका इजलास को सदर जरदारी आसिफ अली जरदारी साहब ने खिताब किया और उस खिताब में बहुत सारे अबाम दूर किए गए और जो बातें आ रही थी अब वो एक वर्किंग फ़्लो में नज़र आ रही हैं, ख़ास करके वो फ़्लो जो है PMLN एंड पीपल्स पार्टी के हवाले से। इस पे मज़ीद तफसीलात बताएंगे, लेकिन मैं आपसे कुछ और मज़ीद खबरें हैं जो हमारे पास एक्सक्लूसिव आ रही हैं। और अब से कुछ देर पहले यानी कि शाम के वक्त में सलमान अकरम राजा साहब ने एक ट्वीट की है कि जो इमरान खान साहब की हिदायत थी कि उसके मुताबिक जेल के बाहर कैंप लगाने से क्या इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन हो पाएगी, या जो है जेल में जो मुलाकातों का जुमेरात की मुलाकात का जो सिलसिला बंद हुआ है क्या वो बहाल हो जाएगा। आपको बताता चलूं कि इमरान खान साहब से उनके वकला रुफ़का और रिश्तेदारों की जो है मुलाकातें जो है वो मंगल और जुमेरात को फ़िक्स होती हैं, यानी कि हफ्ते में 1 से 2 मुलाकातें दी जाती हैं। लेकिन पिछले 2 हफ्तों से इमरान खान साहब की जुमेरात वाली मुलाकात पे मुकम्मल पाबंदी है कुछ रीज़न्स की वजह से, लेकिन वकला का कहना कुछ और है। इस पे लास्ट टाइम भी हमने आपको बताया था कि जो इमरान खान साहब ने वाज़ेह हिदायत की थी, जिसको बैरिस्टर अली ज़फ़र भी एंडोर्स कर चुके हैं, फैसल चौधरी भी कह चुके हैं कि इमरान खान ने कहा था कि अभी तक जेल के बाहर एहतजाजी मुजाहरे क्यों नहीं हो रहे, PTI की लीडरशिप कहाँ गायब है। तो इस वक्त जो है वो PTI की जो लीडरशिप है वो तज़ब्ज़ुब का शिकार है और वो आपस में एक पेज पे नहीं है और उनको समझ नहीं आ रही है कि कैंप लगाएं ना लगाएं। तो आज जो सलमान अकरम राजा साहब का जो ये ट्वीट आया है वो इस बात की मज़ीद निशानदगी कर रहा है कि PTI की जो लीडरशिप है वो एक पेज पे नहीं है, क्योंकि कारकुन चाहते हैं कि कैंप लगने चाहिए, इमरान खान चाहते हैं कैंप लगने चाहिए, हुकूमत के ऊपर प्रेशर बढ़ना चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो PTI की लीडरशिप है, सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा, चेयरमैन अपने बैरिस्टर गोहर साहब, उमर अयूब साहब, असद कैसर साहब, इनके पास कोई वाज़ेह प्लान नहीं है। और ये इस वक्त तक अभी भी 10-12 दिन हो गए इमरान खान साहब की हिदायत दिए हुए कि कैंप लगने चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली एक भी कैंप नहीं लगा हुआ और वहाँ पे ये जो है एक PTI की जो कोर कमेटी, जो पॉलिटिकल कमेटी है, उसका ये फेलियर नज़र आ रहा है। लेट्स सी कि आगे क्या बनता है। लेकिन यहाँ पे एक और अडियाला जेल से हमारे पास एक्सक्लूसिव खबर आ रही है कि एक आपने देखा होगा कि रिलीजियस स्कॉलर हैं मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, उनके हवाले से तो उन्होंने कुछ अपनी वीडियोस में बयान दिए हुए हैं इमरान खान साहब के हवाले से। तो अब उन बयानों को हम साइड पे रखते हैं, लेकिन एक चीज़ शुरू हुई है जिनकी डायरेक्शंस जो हैं, डायरेक्टिव्स जो हैं वो अडियाला के हवाले से ज़राए बता रहे हैं कि अडियाला जेल से लीडरों ने जाके अपनी लीडरशिप को बताया और तय किया और डिस्कस किया कि इंजीनियर अली मोहम्मद मिर्ज़ा के हवाले से क्या करना चाहिए। तो उनको जो है, जो PTI की जो सोशल मीडिया है, जो ओवरसीज़ ब्रिगेड है, जो खास करके PTI के लिए अभी तक प्रॉब्लम बन रही है, तो उनको डायरेक्टिव्स जारी किए गए हैं कि इंजीनियर अली मोहम्मद मिर्ज़ा को जो है टारगेट किया जाए, उनको डिफेम किया जाए, उनके ऊपर जो है सवालात उठाए जाएँ, उनको ट्रोल किया जाए। तो एक तो ये खबर है। एंड दूसरी खबर आ रही है हमारे पास PTA से, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी से, और वो खबर आपको मैं केस बताता हुआ चलूँ कि रिसेंटली अभी एक टिकटॉक अकाउंट बैन हुआ। जी, वो टिकटॉक अकाउंट बैन हुआ। जी, एक टिकटॉक स्टार हैं नजीबा फैज़, वो मुख्तलिफ शोबों में एक्ट्रेस भी हैं, मॉडल भी हैं, अपना वीलॉगर भी हैं। तो नजीबा फैज़ जो हैं, उनका ये टिकटॉक अकाउंट जब ब्लॉक हुआ तो उन्होंने जो है चेयरमैन PTA को जाके एक रिटन कंप्लेंट दी और उस पे जो है कई सारी चीज़ें की। तो जब चेयरमैन PTA के पास ये केस पहुंचा, उन्होंने जब टिकटॉक से बात की, जो टिकटॉक पाकिस्तान है, जो टिकटॉक ग्लोबल के अंडर आता है, तो उसमें काफ़ी ऐसे सबूत मिले हैं जो टिकटॉक पाकिस्तान है उसमें बहुत सारी सियासी भर्तियां की गई हैं। जी, बहुत सारी सियासी भर्तियां, सियासी वर्करों को टिकटॉक पाकिस्तान में भर्ती कराया गया और वो टिकटॉक में जो सियासी वर्कर्स हैं वो इस वक्त जो है एक और वेवलेंथ पे चल रहे हैं, क्योंकि वो गुज़िश्ता हुकूमत जो थी तहरीक इंसाफ के दौर में, उसमें ये भर्तियां बहुत सारी हुई थी। तो चेयरमैन PTA ने ये डिसाइड किया है कि ये मामला टिकटॉक पाकिस्तान का टिकटॉक ग्लोबल के साथ उठाएंगे और ये जितनी जो पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स हैं, जितने सियासी वर्कर भर्ती हैं टिकटॉक में, उनके हवाले से स्क्रूटनी की जाएगी और बहुत सारे ले ऑफ भी हो सकते हैं और उनके ऊपर एक कड़ी जो है इन्वेस्टिगेशंस हो सकती हैं। तो स्क्रूटनाइज करके इसमें देखा जाएगा। तो ये सबूत और ये कुछ चीज़ें वहाँ से आ रही हैं PTA की तरफ से, ये ज़राए बता रहे हैं।
تو اس کے بعد آگے جو ہمارے پاس ایک اور خبر ہے، آج آپ نے پارلیمنٹ میں صدر زرداری کا مشترکہ اجلاس سنا. اس مشترکہ اجلاس کو انہوں نے خطاب کیا. اس خطاب میں انہوں نے 2-3 چیزیں بڑی کیٹیگریکلی کلیئر کر دی. نمبر 1، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے آج پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس کو خطاب کیا، اور اس خطاب میں جو ہے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے جو ہے بہت ساری چیزیں کلیئر کر لیں. خاص کر کے سندھ میں جو نہروں کا مسئلہ چل رہا ہے، چیزیں چل رہی ہیں، ایک پرنسپل اسٹینڈنگ لے لی کہ جو نہریں ہیں وہ جو ہے اس طریقے سے نہیں بن سکتی، اس کا ایک فریم ورک طے ہوگا، چیزیں ہوں گی، اور وفاق جو بھی ڈیسیشن لے رہا ہے وہ یک طرفہ نہیں لے سکتا. وفاق کو اپنے ڈیسیشنز پہ غور کرنا چاہیے. پنجاب میں نہریں بنیں گی نہیں بنیں گی، کیا چیزیں ہوں گی. اور وہاں پہ ہم نے ایک بڑی ہم آہنگی دیکھی. گزشتہ ہفتے تک بہت ساری خبریں آ رہی تھیں کہ پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این ایک پیج پر نہیں ہے، لیکن آج جب ان کی ورکنگ ریلیشن شپ دیکھی، پرائم منسٹر کی پریزیڈنٹ سے ملاقات دیکھی، اسپیکر کے چیمبر میں، وہاں پہ چیئرمین سینٹ بھی بیٹھے ہوئے تھے، پھر آج پارلیمنٹ میں سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ بھی تھیں، پی ایم ایل این کی ساری لیڈرشپ تھی. تو انہوں نے بیٹھ کے اپنے ورکنگ جو ان کی ریلیشن شپ ہے اس کو مزید بہتر کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ ملے بھی ہیں. آج کیا افطار بھی اکٹھا کیا ہے، اور یہ ملاقاتوں کا سلسلہ طے کر لیا ہے. تو وہاں سے نظر یہ آ رہا ہے جو ان کے درمیان ایک درار آ رہی تھی، وہ درار اور ایشوز اپنے جگہ اسٹینڈ تو کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو حکومتی اتحاد ہے وہ بہت ہی اچھا پلے کر رہا ہے، خاص کر کے اگینسٹ جو پی ٹی آئی کی جو اپوزیشن ہے ان کے خلاف. کیونکہ پی ٹی آئی کی اپوزیشن نے آج بھی بہت شور شرابہ کیا، کوئی بات نہیں کی، زرداری صاحب کو ایک پیسفل جو ہے وہ خطاب نہیں کرنے دیا. لیکن آج جو ملاقاتیں ہوئی ہیں حکومتی اتحاد کی، پیپلز پارٹی اینڈ پی ایم ایل این کی، تو اس سے ایک چیز لگ رہی ہے کہ اب جو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی ملاقات کے دور نہیں شروع ہو رہے تھے، کافی عرصے سے، پچھلے 10-12 دن سے رکے ہوئے تھے کہ وہ ملاقات آج ہوگی کل ہوگی، فائنلی وہ ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اس میں اب پیپلز پارٹی جو ہے اپنے مدعے بیان کرے گی، خاص کر کے وہ پنجاب کے حوالے سے، سندھ کی نہروں کے حوالے سے. اور آج مریم نواز نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا کہ جب وہ اپنی پیپلز پارٹی والے اپنی شکایت یا ریزرویشنز لے کے آئیں گے تو ہم ان کو ایڈریس کریں گے اور ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. تو میرے حساب سے جو یہ حکومتی اتحاد ہے اس کو ابھی کوئی خطرہ نہیں ہے، یہ چلے گا. ان کی ورکنگ ریلیشن شپ آپس میں بہت اچھی ہوگی، لیکن ایشوز بہت سیریس ہیں جس کا فائدہ کوئی اور اٹھا سکتا ہے. اور یہیں پہ ہی آج ہفتے کا، جیسے منڈے میں نے آپ کو بتایا، تو آج یا کل میں ایک اور بڑی ملاقات ہونے جا رہی ہے، اور وہ ملاقات ہونے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی مولانا فضل الرحمان صاحب سے. کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان میں نہیں تھے، وہ کل پرسوں واپس آئے ہیں، وہ جامعہ حقانیہ بھی گئے تھے، اب وہ ادھر آ گئے ہیں شہر اقتدار میں. جب وہ پہنچیں گے تو ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہونی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی. اب پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ بہت بڑی چیلنج ہے، کیونکہ 20 دن کے بعد آفٹر عید ہے، تو عید کے بعد عمران خان صاحب نے جو ہے وہ احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، کنٹری وائڈ کال دی ہوئی ہے. آخری ملاقات میں عمران خان نے جو ڈائریکٹیوز دیے تھے پارٹی لیڈرشپ کو کہ مولانا صاحب سے ملیں، اور مولانا صاحب کی جو ریزرویشنس ہیں، جو چیزیں ہم کر سکتے ہیں وہ میکسیمم کریں، اینڈ مولانا صاحب کو کسی طریقے سے اپوزیشن اتحاد میں شامل کریں، اور مولانا صاحب کی گائیڈنس میں جو ہے یہ احتجاج کیے جائے. تو کافی ہیپننگ ویک ہے یہ، تو اس میں ہم مزید بھی آپ کو آگاہ کرتے ہوئے چلیں گے. اجازت دیجیے گا، شکریہ.